बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट सलीम हुसैन बाजवा एडवोकेट और आप इस वक्त इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम पे हैं। नाज़रीन इकराम, आज मैं आपके साथ ऑनरेबल लॉरा के लॉर्ड एक इंतहाई अहम फैसला, एक बहुत ही अहम फैसला और जिसके ऊपर मेरे कई एक जो है वो चाहने वालों ने, सुनने वालों ने मुझे सवालात भी भेजे थे कि बच्चों की हवालगी, बच्चों के अडॉप्शन को जो है इस टॉपिक के ऊपर जो है वो डिस्कस करें कि बच्चे जो अडॉप्ट किए जाते हैं उनका तरीकाकार क्या है, और जो बच्चे जब अडॉप्ट किए जाएं तो उसके बाद क्या जो अडॉप्टेड लोग हैं जिन्होंने उनको अडॉप्ट किया है वो उसको बच्चे को अपना जो है वो फादर और मदर का नाम दे सकते हैं या नहीं दे सकते, और उसके बाद अडॉप्ट करने के बाद उसके रियल जो फादर और मदर हैं, क्या वो दोबारा उसको वापस ले सकते हैं? अगर ले सकते हैं तो उसका तरीकाकार क्या है, अगर नहीं ले सकते तो उसकी कौन सी ऐसी रीजन है? इसके मतलब की कई एक सवाल जो है वो मुझे आते रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, ऑनरेबल लॉरा के लॉ ने एक लेटेस्ट जजमेंट जो है वो इसके ऊपर जो है वो सादर फरमाई है। तो आप लोगों के सवालात को मद्देनजर रखते हुए इस लेटेस्ट जजमेंट को भी डिस्कस करेंगे और अडॉप्शन का जो लॉ है उसके ऊपर भी जो है आपके साथ तफसीली गुफ्तगू करेंगे। जो अडॉप्शन का लॉ है नाज़रीन इकराम, ये कोई नया कानून नहीं है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक जब दुनिया में तशरीफ लाई तो उसके बाद उन्हें एक महज़्ज़ब मुआशरे की बुनियाद रखी और एक रियासत मदीना की बुनियाद रखी, एक महज़्ज़ब सोसाइटी की बुनियाद रखी। तो उसके बाद सोसाइटी के अंदर कई एक जो बच्चे हैं उनको अडॉप्ट किया गया। इवन के हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जो है बच्चे को अडॉप्ट किया जिनका नाम जैद बिन हारिस था, जिनको बाद में जैद बिन मोहम्मद भी पुकारा जाता रहा। तो ये भी अडॉप्टेड चाइल्ड थे। इसके अलावा इस्लाम में कई एक हमें मिसालें मिलती हैं जिनके ज़रिए जो है वो बच्चों को अडॉप्ट किया गया। और आज का जो मैं आपके साथ केस डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये तमाम तर मिसालें, इनमें से कुछ आपको एग्जाम्पल जो है इस फैसले के अंदर भी ऑनरेबल लॉ ने कोट की है, वो भी आपको नजर आएंगी। और कुरान पाक की रोशनी में जो है वो अडॉप्टेड लॉज क्या है, उनकी कुछ वर्सेस भी, कुरान पाक की वर्सेस भी जो है आपको इस जजमेंट के अंदर जो है वो नजर आएंगे। उसके बाद ऑनरेबल लॉ ने ये तमाम जो फैक्ट्स हैं इनको मद्देनजर रखते हुए और इस्लामिक लॉ को डिस्कस करते हुए जो है एक केस जो उनके पास है उसके ऊपर फैसला सादर फरमाया। इसके बाद डॉटर ऑफ हजरत हमजा टू हजरत जाफर जो है ये भी एक अडॉप्शन की मिसाल है इस्लाम के अंदर। इसके बाद हजरत अबू हज़ैफा रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये कुछ मिसालें इस्लाम के अंदर हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो है वो बच्चे जो है वो अडॉप्ट किए गए, और उसके बाद जो है जिन्होंने इन बच्चों को अडॉप्ट किया उन्होंने उसी तरह इन बच्चों के साथ ट्रीट किया कि जिस तरह रियल मदर और फादर जो है वो अपने बच्चों के साथ ट्रीट करते हैं। और नाज़रीन इकराम, सोसाइटी की बेहतरी के लिए, सोसाइटी के अंदर जो है वो लोगों की वेलफेयर के लिए अगर इस तरह के कोई बच्चे आपको मिलते हैं जो अपने माँ बाप खो देते हैं या जिनके वालिदैन का पता नहीं होता, कुछ जंगी हालात में किसी के वालिदैन जो है वो दुनिया से कूच कर जाते हैं, छोटे बच्चे पीछे छोड़ जाते हैं, इस तरह के कई एक जो है वो वाक़या जो है दुनिया में रूनुमा होते रहते हैं। जैसा कि इन दिनों फ़लस्तीन के अंदर जो है वो मसला बना हुआ है जंग का, तो वहाँ पे बच्चों की बहुत बड़ी तादाद है और ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन जो है उस जंग के हालात में जो है वो दुनिया से चले जाएंगे, तो उन बच्चों का पीछे कोई ना कोई वारिस होगा। उस वारिस जब नहीं होगा तो फिर ज़ाहिर है वो बच्चे जो है उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात आएंगी। लिहाजा इस्लाम ने जो है वो स्पेस दी है कि आप बच्चों को जो है वो अडॉप्ट कर सकते हैं, और ये कोई नया कानून नहीं है। ये इस्लाम माज़ वजूद में जब इस्लाम दुनिया में फैला गया उसके बाद से ही जो है वो अडॉप्शन का जो कानून है ये राइज है, और अडॉप्ट जो है वो बच्चों को अडॉप्ट करने की इस्लाम जो है वो इजाज़त देता है। अब नाज़रीन का सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या जो किसी बच्चे को अडॉप्ट करता है क्या वो वालिदैन बच्चे को अपना नाम दे सकते हैं? तो इसके लिए नाज़रीन इकराम, इस्लाम ने जो है वो कानून वज़ा कर दिया है कि कोई भी किसी अडॉप्टेड बच्चे को अपना नाम नहीं दे सकता। अब यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि अगर कोई ऐसा बच्चा अडॉप्ट किया जाता है जिसके वालिदैन का पता ही नहीं है कि उसके वालिदैन कौन है, तो उसके मदर और पेरेंट्स के खाने में क्या नाम उसका लिखा जाएगा, किसका बेटा जो है उसको पुकारा जाएगा, ये एक अलहदा से जो है वो पूरा चैप्टर है। इसके ऊपर हम अपनी आने वाले वीडियो के नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर जो है आपके साथ डिस्कशन करेंगे। आज के टॉपिक को मद्देनजर रखते हुए, चूंकि आज मैं आपके साथ ऑनरेबल लॉरा के लेटेस्ट फैसला जो है वो डिस्कस करने जा रहा हूँ। ये जजमेंट है 2023 की, LIC है, ये 7114 है, यानी 7114, ये लेटेस्ट जजमेंट है ऑनरेबल लॉरा की है। इस जजमेंट के अंदर नाज़रीन इकराम हुआ कुछ इस तरह से कि ऑनरेबल लॉर्ड के पास जो है वो आर्टिकल 199 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के तहत जो है पटिशन आती है, साथ इसमें 491 जो है वो उसके तहत ये पटिशन जो है वो दायर की जाती है। अब इस पटिशन के अंदर होता कुछ यूँ है
کہ ایک انس نامی بچہ ہے جس کو ایک رشید احمد نامی جو ہے وہ بندے نے اڈاپٹ کیا ہوتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے جو اس بچے کی جو ریئل مدر، بایولوجیکل مدر ہے، وہ جو ہے اس بچے کی کسٹڈی حاصل کرنے کے لیے آنریبل لاہور ہائی کورٹ میں یہ جو ہے وہ پٹیشن دائر کرتی ہے، جس کے اندر آنریبل لاہور ہائی کورٹ جو ہے اس پٹیشن میں فیصلہ صادر فرماتے ہیں، اور یہ پٹیشن جو ہے اس کے اندر تمام تر فیکٹس جو ہیں ان کو ڈسکس کیا جاتا ہے، اور اس کا جو اسلامک لا، اسلامک ہسٹری ہے لا آف اڈاپشن کی، اس کو بھی ڈسکس کیا جاتا ہے، قرآن مجید کی ورسز کی روشنی میں جو ہے وہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب جو ہے اس کے اوپر تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ صادر فرماتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور جو ہے وہ پٹیشن بھی جو ہے وہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے پاس جو ہے وہ پینڈنگ ہوتی ہے، وہ بھی ساتھ اس کے اٹیچ کی جاتی ہے، اور جس میں آنریبل لاہور ہائی کورٹ لاہور جو ہے وہ فیصلہ صادر فرماتی ہے۔ سب سے پہلے جو ہے وہ فرانزک ایجنسی کو PFSA کو لکھا جاتا ہے کہ وہ بچے کی اور والدہ کی جو ہے وہ DNA کروا کے اس کی رپورٹ جو ہے وہ کورٹ میں پیش کریں۔ PFSA کی رپورٹ جو ہے وہ کورٹ میں پیش کی جاتی ہے، DNA رپورٹ کورٹ میں آتی ہے، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ جو بچہ انس تھا، یہ اس کی ریئل جو والدہ ہے وہ پریزنٹ پٹیشنر جو اس پٹیشن کی پٹیشنر ہوتی ہے اس کا ہوتا ہے، DNA رپورٹ کے مطابق اس کا بچہ نکلتا ہے، اور یہ جو کورٹ ہے وہ اس بچے کو اس کی ریئل مدر کے حوالے کر دیتی ہے۔ اڈاپٹیڈ جو اس کے پیرنٹس سے جنہوں نے اس بچے کو اڈاپٹ کیا ہوا تھا، اس سے کسٹڈی لے کے یہ کسٹڈی اس کی ریئل مدر جو ہے اس کے حوالے کر دی جاتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ فیصلہ درست ہے یا غلط ہے، اس کے جو کریٹیکل انالیسز ہے وہ اس کے اوپر بھی ہم جو ہے وہ علیحدہ سے ایک آپ کے ساتھ گفتگو شریک کریں گے، کہ علیحدہ سے جو ہے وہ ہم اس کے اوپر ولاگ بھی بنائیں گے کہ کیا یہ فیصلہ غلط ہے یا یہ فیصلہ درست ہے، کیونکہ ہمیں اس چیز کی حد تک تو اختیار ہے کہ ہم جو بھی اپیکس کورٹس کے فیصلہ جات آتے ہیں ان کا کریٹیکل انالیسز جو ہے وہ کر سکتے ہیں، اور کریٹیکل انالیسز جو ہے وہ آپ کو آگاہ کر سکتے ہیں کہ اس فیصلے کے اندر اگر جو ہے وہ کچھ خامیاں ہیں یا جو اس کی خوبیاں ہیں ان کو بھی ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، اور جو خامیاں ہیں ان کو بھی جو ہے وہ ڈسکس کر کے مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ ہم نے قوانین کو سیکھنا ہے، قانون کو سیکھنا ہے، اور قانون کی بہتر انٹرپریٹیشن جو ہے وہ کرنی ہے، تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ انصاف مل سکے اور انصاف کے تمام تر تقاضے جو ہیں وہ پورے ہو سکے۔ تو ناظرین کرام، اس کیس کے اندر جو دیگر تمام فیکٹس سے، جو دیگر تمام دستاویزات سے، ان سے یہی ثابت ہوتا تھا کہ جو اس پٹیشن میں رسپونڈنٹ رشید احمد ہے وہ اس کا ریئل فادر ہے، لیکن جب DNA رپورٹ آتی ہے تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو پریزنٹ پٹیشنر تھی وہی اس کی ریئل مدر ہے۔ اس لیے جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ نے اس کیس کے اندر فیصلہ صادر فرماتے ہوئے اس بچے انس کی کسٹڈی جو ہے اس کی بایولوجیکل ریئل مدر کو جو ہے وہ ٹرانسفر کر دی، اور اس کے بعد جو ہے مزید اس فیصلے کے اندر لکھا گیا کہ یہ جو رشید احمد ہے جس نے اس بچے کو اڈاپٹ کیا ہوا تھا، اس کے پاس جو ہے وہ گارڈین کورٹ کا فورم ہے، وہ وہاں پہ جا کے جو ہے وہ کیس فائل کر سکتا ہے، اور اس بچے کی کسٹڈی اگر کورٹ فٹ سمجھے تو وہ واپس جو ہے وہ رشید احمد کو دے سکتی ہے۔ یہ ساری چیزیں علیحدہ سے، لیکن ناظرین کرام، اس فیصلے سے ہمیں یہ جو ہے وہ سیکھنے کو ملا ہے، یا ہم اس نتیجہ پر پہنچتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے اس کے ذریعے اب جو ہے اگر کوئی اس طرح کا مسئلہ جو ہے وہ عدالتوں کے سامنے پیش آتا ہے جس میں بچے کے پیرنٹس کی، کہ ان کے اصل پیرنٹس کون ہیں، اس کے بارے میں کوئی ایشو پیدا ہوتا ہے، ناظرین کرام میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی واضح کرتا چل جاؤں کہ جو سول لا اور کریمنل لا جو ہے یہ دونوں ڈیفرنٹ ہیں ایک دوسرے سے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کے ساتھ ایک لیٹسٹ فیصلہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کا ڈسکس کیا تھا جو کہ سول نیچر کا تھا، اور اس فیصلے کے اندر آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ صادر فرمایا تھا کہ سول کیسز کے اندر جب تک جس بندے کا، جس بچے کا جو DNA کروایا جانا ہے وہ اجازت نہ دے گا، اس وقت تک جو ہے اس کا DNA نہیں کروایا جا سکتا۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس فیصلے کے اندر یہ بھی ڈسکس ہوا تھا کہ سول کیسز میں اگر تمام دستاویزات جو ہیں وہ ایک بندے کو فیور کر رہی ہیں، اس کی فیور میں ہے، تو ایسی صورتحال میں ان کے اوپر ریلائنس کیا جائے گا بجائے اس کے کہ DNA کی طرف دیا جائے۔ لیکن یہ ایک ججمنٹ جو ہے وہ کرمنل لا سے متعلقہ بھی آ گئی ہے۔ اب بچوں کی کسٹڈی جو ہے اور اس کے ریئل پیرنٹس کو جانچنے کے لیے
آپ کے پاس فورم موجود ہے کہ آپ سیکشن 491 کے تحت جو ہے وہ پٹیشن فائل کر سکتے ہیں، اور جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا آرٹیکل 199 اس کے تحت جو آپ پٹیشن فائل کر سکتے ہیں، جس میں کورٹ جو ہے وہ بچے کی کسٹڈی کا فیصلہ بھی کر سکتی ہے، اور بچہ جو ہے وہ اس کے ریئل پیرنٹ جو ہے آفٹر دا DNL PFS رپورٹ کے بعد جو ہے وہ اس کی بچے کی کسٹڈی کا فیصلہ صادر فرمائے گی۔ تو ناظرین اکرام، اگر آپ مزید جو ہے وہ پاکستان کے لیٹسٹ لا جو ہے وہ جاننا چاہتے ہیں تو جڑے رہیے ہمارے اس چینل انٹرنیشنل پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ۔ انشاءاللہ مل کر قانون کو سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ۔